अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखेंगे। कामयाब तरीन आज़ाद कश्मीर तहरीक और तारीख लिखी जाएगी। इस तहरीक के अंदर जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, जिस तरीके से वो आम आदमी जिस पर बात की गई उससे निकल कर अपनी बात मनवाई, पाकिस्तान भी क्या अब तैयार हो गया है, क्योंकि इमरान खान तैयार है और इमरान खान ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तानियों को कहा कि तैयार रहें। उससे पहले बिल्कुल एक ग्लिम्स आपको मिला कि जिस तरीके से कश्मीर के अंदर तहरीक चली, और उसके साथ साथ शहबाज शरीफ क्या मुश्किल में है, क्योंकि जिस तरीके से अगर आप वज़ीर ख़ारजा को सुने, गए तो बहुत सारे लोग थे, लंच बहुत सोने किया, लेकिन अब नाम सिर्फ शहबाज शरीफ का आ रहा है, लेकिन साथ ही हमास ने भी तस्लीम तो वो सब कर लिया। तो ये मामला जाएगा किस तरफ, सारी बातें आपके सामने रखते हैं। लेकिन आगाज़ करेंगे जिस चीज़ पर हमारा पिछले 5 दिन से फोकस था। छठा दिन 29 सितंबर को ये तहरीक का आगाज़ हुआ और आखिरकार आज ये तहरीक रात गए लेट तक मुज़ाकरात चलते रहे। बीच में लगा खुदा न खास्ता शायद सिचुएशन ख़राब हो रही है, लेकिन आखिरकार वो आम आदमी, जिस आम आदमी के बारे में साबिक वज़ीर आज़म ने कहा था कश्मीर के 4-5 रोज़ पहले इस प्रोटेस्ट के शुरू होने से कि आम आदमी कौन है, आम आदमी की कौन सुनता है, उस आम आदमी ने आज अपना लोहा मनवाया। सड़कों पर निकल कर अब जो तस्वीरें वहाँ से निकल कर आ रही हैं, लोग लिटरली, क्योंकि अब रात का वक्त है, पहाड़ी इलाका है, वहाँ ठंड शुरू हो गई थी, तो लोगों ने चादरें लपेटी हुई हैं, बीच सड़क में लोग सो रहे हैं, क्योंकि तहरीकें फिर ये सब मांगती हैं। तहरीकें बहुत ज़्यादा मुशक्क़त मांगती हैं, एक प्रॉपर सिंसेरिटी मांगती है। तहरीक के कामयाब होने की कुछ बहुत बड़ी वजूहात एक ये है कि कोई ऐसा बंदा इनको लीड नहीं कर रहा था जिसके मफादात कहीं और जुड़े हो, जिसने कहीं चाय पीने जाना हो, फ्रेश होना हो, जो 12 ज़िले क्रॉस करके फिर कहीं और चला जाए, जाके असेंबली में तकरीर करे कि मैं तो यहाँ आ गया हूँ। ना इनमें कोई ऐसा था जो पीछे हट गया और उसने कारकुनान को गोली मरवाई हो। जितने भी लीडरान थे, जो 31 कोर मेंबरान हैं, अगर आप उन सबकी स्पीचेस सुने, क्योंकि ऑब्वियसली कश्मीर की जो अंदर की पॉलिटिक्स, इंटरनल पॉलिटिक्स है, उससे इतना वास्ता तो नहीं है, क्योंकि कश्मीर से ताल्लुक नहीं है, लेकिन कश्मीरी और कश्मीर हमारा अपना है, तो इस इशू को तो हमने कवर किया। लेकिन जितना इस वक्त में सुना, वहाँ के लोगों से भी बातचीत जो हुई, जो यहाँ इस्लामाबाद रावलपिंडी में है, उन सबका कहना था कि ये जो लोग 31 मेंबरान हैं, जो अवामी एक्शन कमेटी के कोर मेंबर, ये आम लोग हैं। किसी कोई बेकरी का ऑनर है, किसी की कपड़े की कोई आम छोटी सी दुकान है, कोई कोई बर्तनों की दुकान खोलकर, मतलब आम आम से लोग हैं जो उन वुज़रा के सामने बैठे हैं। यानी सामने आपके राना सनाउल्लाह है, तारिक फजल चौधरी है, अमीर मकाम है, एहसन इकबाल है, ये सब वो लोग हैं। वैसे तो मैंडेट तो उनके पास कोई नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली यहाँ से मैंडेट लेकर गए थे। यहाँ के जो करता धरता थे, उन्होंने इनको मैंडेट देकर भेजा था। लेकिन ये सारे वो लोग हैं जो वहाँ जाकर बैठे, जो 3 रोज़ पहले कह रहे थे कि रॉ के लोग हैं, अवामी एक्शन कमेटी में रॉ के एजेंट्स हैं, इंडियन एजेंट्स बैठे हैं। और आखिर इन सब लोगों ने वहाँ जाके बैठ के सामने उनकी बात सुनी और उनकी बात से मुत्तफ़िक होना पड़ा, चाहते हुए ना चाहते हुए। और फिर जो कुछ हुआ, मैंने और आपने, हम सब ने देखा। साथ साथ हमने रिपोर्ट करने की कोशिश की, क्योंकि एक ऐसा मामला था जिसको रिपोर्ट करना था, जिसको अगर रिपोर्ट ना किया जाता तो जो बड़ा दुश्मन था वो फ़ायदा उठा सकता था। और जिस तरीके से भारतीय मीडिया चैनल्स इसका फ़ायदा उठा रहे थे, बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन ऐसी जब भी तहरीकें चलती हैं, बलोच तहरीक लेके निकले, आप कहते हैं गद्दार हैं, इनके बीच में रॉ आ गया है। अब पख्तून तहरीक लेके निकले, आप कहते हैं ये रॉ फंड कर रहा है। यानी इस्लामाबाद में लोग निकल आए, आप कहते हैं फलाने बंदे को रॉ फंड कर रहा है। कश्मीरी निकले, आपने कहा रॉ वाले लोग इनके बीच मौजूद है। तो तहरीकें चलना, अब ये नहीं होता कि तहरीकों में कोई रॉ फंडेड लोग घुस आए हैं, तहरीकें इसलिए चल रही हैं। यानी आप तो ये मुद्दा तो ये बता रहा है, डिफाइन कर रहा है कि हर वो बंदा जो बगावत करेगा या जो अपने हक के लिए आवाज़ उठाएगा, इसका मतलब है वो रॉ का बंदा है। यानी जो डाइसेंट है, जो इख्तलाफ है, वो इख्तलाफ गद्दारी आपने बना दिया इख्तलाफ को। तो ये चीज़ें समझने वाली हैं। जो आप मीडिया चैनल्स के ऊपर बैठ के प्रोपेगेंडा किया गया पिछले 5-6 रोज़ कि रॉ के लोग इसके अंदर शामिल हो गए हैं, रॉ का एलिमेंट शामिल है, अवामी एक्शन कमेटी के करता धरता जो है वो इंडिया से राब्ते में, ये चीज़ें समझने की है, ये बढ़ावा दे सकते थे इस पूरे इशू को। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुतालबात से बढ़कर कहा जा रहा है, मुतालबात उन्होंने मनवा लिए हैं। वो जो 12 नशिस्तें हैं वो अब सिर्फ सिंबॉलिक रह गई हैं, उनका कोई किरदार नहीं होगा, उनका कोई रोल नहीं होगा अब आगे। कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के सदर या माज़ के साथ वज़ीर आज़म को मुंतखब करने में कोई उनका रोल नहीं है। यानी वो एक सिंबॉलिकली बस रह गई है, यानी उनका कोई किरदार अब नहीं है, बस वैसे ही है। उनका अब कोई फ़ायदा नहीं है। अब वो इलेक्शन उन 12 नशिस्तों से लोग लड़ेंगे या नहीं, क्योंकि अब ना उन्हें फंड्स मिलेंगे, ना उनको पैसा मिलेगा एक्स्ट्रा कि वो जोड़ तोड़ कर सके हुकूमतों का, ना वो हॉर्स ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल होंगी। और मरात के लिए भी इसी तरह से मरात के हवाले से भी जो तमाम तर चीज़ें सामने नहीं, बाकायदा पहले नोटिफिकेशन जारी हुआ, नोटिफिकेशन जारी होने के बाद दस्तखत हुए, सब कुछ हुआ, फिर लोगों के बीच आके ऐलान किया गया सुबह के वक्त में, और फिर लोग अपने अपने घरों को गए और वो शटर डाउन, जो लॉकडाउन एक बाकायदा तौर के ऊपर पूरे कश्मीर में था, उसको अनाउंस करके उन्होंने कहा कि अब ख़त्म करें, दुकानें खोलें। लोग कह रहे थे ज़बरदस्ती बंद करवाई गई हैं, तो अनाउंस किया गया। और फिर जब लोगों को ये तसल्ली हो गई, ये तशफ़ी हो गई कि वाक़यतन हमारे पास चीज़ें साइंड मौजूद हैं और वाक़यतन बैठ के मुज़ाकराती कमेटी ने हर चीज़ पर एग्री कर लिया, तो उसके बाद लोग अपने कारोबारी मराकज़ खोलने के लिए गए। पहले तो लोग ऑब्वियसली जाके रेस्ट करेंगे, क्योंकि तकरीबन पूरा कश्मीर 4 से 5 लाख लोग बाहर थे ही थे, जो वहाँ से जो आज़ाद ज़राए बता रहे हैं, इतना नंबर लाजमी था। तो अब जाके लोग जो है वो कारोबारी मराकज़ भी खोलेंगे और सब कुछ। लेकिन ये तारीख़ में लिखा जाएगा
یہ جو تحریک تھی اس کے حوالے سے تاریخ میں لکھا جائے گا، پڑھایا جائے گا۔ ڈیموکریسی کی، جمہور کی جیت ہوئی، عام آدمی کی جیت ہوئی، عام آدمی سڑک پر آیا۔ جو ہم ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن پڑھتے تھے، بائی پیپل، فار پیپل، ٹو پیپل، وہ واقعتاً کشمیر کی اس تحریک میں جو ہم نے پچھلے 5 دن دیکھا وہ واقعتاً ایک ایک چیز ثابت ہوئی، اور تمام تر چیزیں ثابت ہوتی بھی سامنے نظر آئیں۔ دوسری جانب عمران خان نے تو کہا تھا کہ تیار ہو جاؤ، کیا پاکستان کے اندر بھی اب تیاری لوگ کریں گے؟ بہت کچھ چل رہا ہے ایٹ اے ٹائم۔ آج بھی ایک امن مارچ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں ایک پروٹیسٹ ہے جو شروع ہوگا پریس کلب سے، اور غزہ چوک جس کو کہا جا رہا ہے، ڈی چوک کو غزہ چوک کہا جا رہا ہے، وہاں تک جا کر اختتام پذیر ہوگا سینیٹر مشتاق، سابق سینیٹر کے حق میں، اور گلوبل فلوڈ جو گلوبل فلوٹیلا ہے اس کے حوالے سے بھی اس پر جس طرح سے حملہ کیا گیا اسرائیل کی جانب سے، اور پھر جس طرح سینیٹر مشتاق اب وہاں پہ ایک ان کی قید میں موجود ہیں۔ یہ چیز سمجھنا ہوگی یہاں کے لوگوں کو کہ اگر ان کے لیے ساتھ ساتھ ان کی رہائی کے لیے کام شروع ہو جائے تو بہت بہتر ہے، کیونکہ وزیر خارجہ حکومتی کسی شخصیت نے اب تک ان کی اہلیہ سے رابطہ نہیں کیا۔ یہ وہ باقاعدہ ٹی وی چینلز پر آ کے بیٹھ کے کہہ رہی ہیں، اور جب ہمارے ٹی وی چینلز کی خبر چلے گی نیشنل میڈیا پر بھی تو اسرائیلی میڈیا بھی چلائے گا، تو پھر آپ کے بندے کو کیسے سیریس لے گا؟ یعنی آپ خود سینیٹر مشتاق کے ساتھ جو اسلام آباد کی سڑکوں پر کرتے رہے، مجھے تو یہ خوف اور ڈر ہے کہ وہ پھر کیسے سیریس لیں گے ان کو، اور آپ خود جس طریقے سے آپ کی یونیفارم پولیس والے جو ہیں جس طرح ان کی طرف انگلی کے اشارے کرتے رہے، اور جس طریقے سے ان کو ٹریٹ کرتے رہے ان کی فیملی کو، یا جب بھی کوئی فلسطین کے لیے نکلا، تو یہ بہت سوچنے سمجھنے کی بات ہے۔ کل آپ کی اسمبلی میں تقریر ہوئی، میں نے کل بھی ویلاگ میں کہا، جب اسد قیصر نے نیتن یاہو کا نام لیا تو آپ نے اس کو بیپ لگا دی، ایک دم آپ بلیک آؤٹ کر دیا آپ نے۔ ایک جانب آپ کی وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف پہ، یعنی انہوں نے سارے کا سارا ملبہ شہباز شریف کے سر ڈال دیا ہے۔ انہوں نے جتنا رائتہ بکھرا تھا، یا جتنا سپریڈ ہو گیا تھا سب کچھ، یا جتنا ایک میس اور کیوس بن گیا اس پورے 20 ایجنڈے پر، 20 نکاتی ایجنڈے پر، انہوں نے سارے کا سارا ملبہ ڈالا ہے شہباز شریف پر، اور انہوں نے کہا جی جو ہم نکات وہاں دے کر آئے تھے اور جو ہمارا پلان تھا اس کے مطابق ٹرمپ نہیں چلا، اور یہ معاملہ کچھ اور ہو گیا۔ تو پھر بات وہی تھی کہ ٹویٹ آپ ڈیلیٹ کروا دیتے، لیکن کل رات گئے، اب حماس نے اگری کر لیا ہے۔ اس پر ڈھول پیٹا جا رہا ہے کہ غالباً کوئی حماس نے تمام تر پوائنٹس پر اگری کر لیا ہے۔ ایک تو حماس نے کہا ہے کہ ہم تمام قیدیوں کی رہائی کے لیے تیار ہیں، اس پر ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، ویپنز ہم ہینڈ اوور کریں گے، لیکن صرف پیلسٹینین اسٹیٹ کو کریں گے، پیلسٹینین باڈی آف انڈیپینڈنس بناتے ہیں اگر آپ نیو مطلب نیا آپ پورے کا پورا نظام لائیں، نیو ایڈمنسٹریشن لائیں، لیکن اس میں پیلسٹینین باڈی آف انڈیپینڈنس یعنی فلسطینی لوگ ہوں گے، یعنی وہ ٹونی بلیئر، وہ ٹرمپ، ان سب کے نیچے جو ایک پوری ٹیم بنے گی، جو ایک پورا ماڈل آپ نے تیار کر کے ٹرمپ سامنے لایا ہے کہ معاشی وہاں پر تمام ایک چیزیں آئیں گی اور ایک اسٹیبلائزیشن ماڈل آئے گا، اس کے تحت وہ کہہ رہے ہیں ہم اس پر کام نہیں، یعنی دو صرف چیزیں جن کے اوپر انہوں نے اتفاق کیا، اور ہم کسی غیر فلسطینی کردار کو غزہ میں حکمرانی کے طور پر قبول نہیں کریں گے، یہ انہوں نے واضح طور پر کہا اپنے اعلامیے کے اندر۔ اس کے بعد معاملات کدھر جائیں گے، کیونکہ 48 گھنٹے کی دھمکی ٹرمپ نے دی، اس ٹرمپ نے 48 گھنٹے کی دھمکی دی جس ٹرمپ کے بل بورڈز آپ نے کل ہی لاہور میں لگائے، جس میں شہباز شریف، مریم نواز، فیلڈ مارشل، یہ سب وہاں موجود ہیں، تو یعنی یہ معاملات کس طرف پھر اب جائیں گے؟ یہ بہت ساری چیزیں جہاں پر کلیئرٹی ہونا بہت ضروری ہے، یہاں پہ کلیئرٹی بہت ساری چیزوں میں نہیں ہے، اس سے مزید کیوس مزید پھیلے گا، کیونکہ بہت کچھ یہاں پہ چل رہا ہے، لیکن یہاں پر تحریک انصاف کا کردار بہت مشکوک ہے۔ عمران خان جیل سے تیار رہنے کو اپنی قوم کو کہہ رہا ہے، لیکن کشمیر کی تحریک ہو، فلسطین والا معاملہ ہو، آپ کو پی ٹی آئی کہیں پر بھی ایکٹیو نظر نہیں آ رہی، بالکل سام سونگ جاتا ہے، جیسے خاموش، بالکل لاوارث جماعت، جبکہ سب سے بڑی جو عوامی پاور جیسے کہتے ہیں نا، طاقت واقعتاً جمہور کی، عام لوگوں کی، وہ ان کے ساتھ ہے، اس جماعت کے ساتھ ہے، لیکن یہ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ہے، گراؤنڈ پر موجود لیڈرشپ ایسی ہے۔ جیل سے خان صاحب کہہ رہے ہیں تیار ہوں، تو اب یہ بڑا امپورٹنٹ ٹائم ہے کہ کیا پاکستانی عوام کشمیر میں جو ایک پرامن احتجاج کیا گیا اور جس میں نمبر گیم بہت امپورٹنٹ تھی، ورنہ وہاں پر بھی خدا نخواستہ بہت کچھ کروانے کے شاید پلانس تھے، لیکن نمبر گیم، ان لوگوں کی سنسیریٹی، ان کا ایک جذبہ، جس طریقے سے جستجو کے ساتھ نکلے اور اپنے مطالبات کی حد تک انہوں نے کہا ہم سڑکوں پر ہی رہیں گے جو مرضی ہو جائے، اور وہ منوا کر گئے، تو خلق خدا کی فتح واقعتاً ہوئی ہے۔ پاکستانی اب تیار ہیں یا نہیں، معاملات کس طرف جاتے ہیں، بہت امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا، انشاءاللہ مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں۔ خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔